अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, क्या आप भी लिथियम बैटरी ख़रीदने वाले हैं? तो शायद चंद माह इंतज़ार आपके हज़ारों नहीं बल्कि लाखों रुपए बचा दे। आपने अपने घर पर लाखों रुपए खर्च करके सोलर सिस्टम लगवा लिया, दिन भर सूरज की रोशनी से बिजली भी बन रही है, लेकिन जैसे ही रात होती है आप दोबारा वापडा की महंगी बिजली पर आ जाते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि रात भर एसी, पंखे और घर का दूसरा लोड सोलर पर ही चले, तो आपको एक महंगी लिथियम बैटरी खरीदनी पड़ती है, जिसकी कीमत आज भी आम आदमी की पहुंच से काफ़ी दूर है। लेकिन अब एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने पाकिस्तान में हज़ारों नहीं बल्कि लाखों सोलर सार्फिन को इंतज़ार पर मजबूर कर दिया है। लोग सवाल पूछ रहे हैं, क्या अभी लिथियम बैटरी ख़रीद लेनी चाहिए या चंद माह इंतज़ार करना ज़्यादा समझदारी होगी? वजह यह है, एक नई टेक्नोलॉजी यानी सोडियम आयन बैटरी, वही बैटरी जिसका अमली इस्तेमाल अब दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में शुरू हो चुका है। याद रखें, ये कोई अभी लेबॉर्ट्री में तहकीक नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा, बल्कि ये बैटरी मुख्तलिफ ममालिक में इस्तेमाल होना शुरू हो चुकी है। और ये वही बैटरी है जिसे मुस्तकबिल की सस्ती और महफूज बैटरी भी करार दिया जा रहा है, और जिसके बारे में तवक्का की जा रही है कि पाकिस्तान में भी जल्द पहुंचने वाली है। इसलिए बहुत से लोग अब महंगी लिथियम बैटरी ख़रीदने की बजाय इंतज़ार कर रहे हैं कि शायद सोडियम बैटरी आने के बाद कम कीमत में ज़्यादा बेहतर ऑप्शन मिल जाए। लेकिन क्या वाकई ऐसा होगा? क्या सोडियम बैटरी लिथियम से सस्ती होगी? क्या इसका बैकअप इतना होगा कि पूरी रात एसी चल सके? क्या इसकी उम्र लिथियम बैटरी से ज़्यादा होगी? और सबसे अहम सवाल, क्या ये वाकई वो बैटरी है जिसका पाकिस्तान के सोलर सार्फिन बरसों से इंतज़ार कर रहे थे, या ये सिर्फ एक नया शोर है? क्या अभी महंगी लिथियम बैटरी ख़रीद ली जाए या कुछ अर्सा इंतज़ार किया जाए ताकि सोडियम बैटरी पाकिस्तान आ जाए? नाजरीन, अगर सोडियम बैटरी अभी सिर्फ लेबॉर्ट्रियों में मौजूद है तो शायद पाकिस्तान में इसका इंतज़ार करना दानिशमंदी बिल्कुल नहीं है। लेकिन अगर दुनिया में ये बैटरी अमली तौर पर इस्तेमाल हो रही है, बड़ी कंपनियां इस पर अरबों डॉलर लगा रही हैं और इसकी बाकायदा कमर्शियल पैदावार शुरू हो चुकी है, तो फिर मामला बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाता है। हकीकत यह है कि आज दुनिया सोडियम बैटरी के रिसर्च के मराहल से निकल कर आगे निकल चुकी है। ख़ास तौर पर चीन, जो इस वक्त दुनिया में बैटरी टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा मरकज़ समझा जाता है, वहाँ सोडियम आयन बैटरियों को सिर्फ तजर्बात तक महदूद नहीं रखा गया, बल्कि इन्हें अमली तौर पर एनर्जी स्टोरेज और इलेक्ट्रिक गाड़ियों में इस्तेमाल किया जा रहा है, बल्कि बड़े पैमाने पर पैदावार भी तेज़ी से बढ़ रही है। यहाँ एक दिलचस्प बात भी सामने आई है। दुनिया की सबसे बड़ी बैटरी बनाने वाली कंपनी CATL ने न सिर्फ दुनिया की पहली बड़े पैमाने पर तैयार होने वाली सोडियम आयन बैटरी मुतारिफ करवाई, बल्कि अब इसने सोडियम बैटरी पर मबनी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम की कमर्शियल सप्लाई का भी ऐलान कर दिया है। कंपनी का कहना है कि सोडियम बैटरी अब सिर्फ एक आइडिया नहीं बल्कि एक कमर्शियल हकीकत बनती जा रही है। और यही वो खबर है जिसने पूरी दुनिया के सोलर इंडस्ट्री की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली है, क्योंकि दुनिया जानती है अगर बैटरी सस्ती हो जाए तो सोलर खुद ब खुद मज़ीद सस्ता हो जाएगा और लोग वापडा इस्तेमाल करना बिल्कुल बंद कर देंगे, क्योंकि वो रात को बैकअप बना चुके होंगे सोलर से, उनके पास अच्छी बैटरियां मौजूद होंगी जिससे वो सब कुछ चला सकेंगे। इसलिए ये बैटरियां सिर्फ एक मंसूबा नहीं बल्कि कई बड़े एनर्जी स्टोरेज मंसूबों में सोडियम बैटरी के आर्डर दिए जा चुके हैं, जिनका हजम गीगावाट आवर की सतह तक पहुँच चुका है। कई लोग समझते हैं कि जैसे ही सोडियम बैटरियां मार्केट में आएंगी, लिथियम बैटरियों की कीमतें आधी रह जाएंगी, जबकि कुछ लोगों का ख्याल है कि सोडियम बैटरियां आते ही लिथियम का दौर भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन हकीकत इन दोनों बातों के दरमियान है। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि किसी भी बैटरी की कीमत सिर्फ इसके ख़ाम माल से तय नहीं होती। इसमें तहकीक, फैक्ट्रियाँ, प्रोडक्शन, इलेक्ट्रॉनिक्स, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम, वारंटी, ट्रांसपोर्ट और दर्जनों दूसरे अखराजात भी शामिल होते हैं। लेकिन यहाँ एक ऐसा फ़ायदा ज़रूर मौजूद है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सोडियम दुनिया में इंतहाई वाफिर मिकदार में मौजूद है और पाकिस्तान में तो दुनिया की सबसे बड़ी कानें मौजूद हैं। यहाँ पर तो चंद रुपयों के हिसाब से आपको नमक बिल्कुल सस्ता मिल जाता है। ये वो अंसर है जो समुद्री पानी में भी पाया जाता है और इसकी आलमी दस्तयाबी लिथियम के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है। इसके बरक्स लिथियम दुनिया के चंद मखसूस इलाकों में बड़ी मिकदार में पाया जाता है। जैसे जैसे पूरी दुनिया इलेक्ट्रिक गाड़ियों और एनर्जी स्टोरेज की तरफ जा रही है, लिथियम की मांग भी मुसलसल बढ़ रही है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा महंगी है। याद रखें, पाकिस्तान में फिर मैं दोबारा से आपको बता रहा हूँ कि नमक बहुत ज़्यादा पाया जाता है और बहुत ज़्यादा सस्ता है।
اگر یہ سوڈیم آئن بیٹریاں پاکستان کے اندر بننا شروع ہو گئی، ابھی تو یہ باہر سے آنا شروع ہوں گی نا، اگر یہ پاکستان کے اندر بننا شروع ہوگی تو یہ بہت زیادہ سستی ٹیکنالوجی ہوگی، اور اسی لیے ماہرین کافی عرصے سے ایسی ٹیکنالوجی کی تلاش میں تھے جو صرف ایک مہنگے خام مال پر انحصار نہ کرے، اور سوڈیم بیٹری اسی تلاش کا نتیجہ سمجھی جا رہی ہے۔ لیکن یہاں ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے، اگر کل سوڈیم بیٹری پاکستان آ بھی جائے تو اس کا مطلب یہ بالکل نہیں کہ وہ پہلے دن ہی لیتھیم سے آدھی قیمت پر ملے گی۔ کیونکہ نئی ٹیکنالوجی کو ابتدا میں بڑے پیمانے پر تیار ہونے میں وقت لگتا ہے، پہلے فیکٹریاں بنتی ہیں، پھر پیداوار بڑھتی ہے، اور پھر مقابلہ پیدا ہوتا ہے، اور اس کے بعد قیمتیں نیچے آنا شروع ہوتی ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک فیکٹر بہت اہم یہی ہے دوبارہ سے کہ اگر یہ فیکٹری پاکستان میں لگ جاتی ہے تو خام مال یہاں پر وافر مقدار میں موجود ہیں، یعنی کہ سوڈیم بہت زیادہ یہاں پر موجود ہے پاکستان میں، تو پھر یہ بہت زیادہ بیٹری سستی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر باہر سے آئے گی یہ بن کے تو پھر بہت زیادہ مہنگی بھی ہو سکتی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص یہ سوچ رہا ہے کہ سوڈیم بیٹری آتے ہی مارکیٹ میں انقلاب آ جائے گا تو شاید یہ توقع حقیقت سے کچھ آگے ہے۔ یہاں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ کیا سوڈیم بیٹری واقعی اتنی طاقت رکھتی ہے کہ رات بھر گھر کا لوڈ بلکہ پورے اے سی بھی چلا سکتی ہے؟ کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ آج زیادہ تر لوگ صرف بلب، پنکھے یا موبائل چارج کرنے کے لیے بیٹری نہیں خرید رہے، بلکہ ان کا اصل مقصد ایک ہی ہے کہ رات کے وقت بھی سولر کی بجلی استعمال کی جائے تاکہ وابڈا سے مہنگی بجلی نہ خریدنی پڑے، خاص طور پر گرمیوں میں جب رات کو اے سی چلانا ایک ضرورت بن جاتا ہے۔ لیکن یہاں ایک غلط فہمی کو دور کرنا بہت ضروری ہے۔ کئی لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سوڈیم بیٹری آتے ہی وہ موجودہ لیتھیم بیٹری سے دگنا بیک اپ دینا شروع کر دے گی۔ حقیقت میں ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر ایک 10 کلو واٹ آور کی لیتھیم بیٹری ہے اور دوسری 10 کلو واٹ آور کی سوڈیم بیٹری ہے تو دونوں تقریباً ایک جیسی مقدار میں بجلی ذخیرہ کریں گی۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے اگر بیک اپ تقریباً ایک جیسا ہے تو لوگ سوڈیم بیٹری کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ بیک اپ نہیں بلکہ قیمت ہے۔ اگر مستقبل میں ایک 10 کلو واٹ آور سوڈیم بیٹری اسی صلاحیت کی لیتھیم بیٹری سے نمایاں سستی ملتی ہے تو ظاہر ہے زیادہ تر صارفین اسی طرف جائیں گے، خاص طور پر پاکستان جیسے ملک میں جہاں ہر خریداری سے پہلے ایک ہی سوال پوچھا جاتا ہے، پیسے کتنے لگیں گے؟ اب بات کرتے ہیں عمر کی۔ سوڈیم آئن بیٹریاں بھی ہزاروں مرتبہ چارج اور ڈسچارج ہونے کے لیے ڈیزائن کی جا رہی ہیں۔ جدید ماڈلز میں تقریباً 3000 سے 7000 چارج سائیکل تک کی صلاحیت بتائی جا رہی ہے، جو گھریلو سولر استعمال کے لیے کئی سال تک کافی ہو سکتی ہے۔ یعنی صرف اس بنیاد پر یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ سوڈیم بیٹری جلد خراب ہو جائے گی۔ البتہ ایک جگہ لیتھیم کو اب بھی واضح برتری حاصل ہے۔ ناظرین، اگر آپ آج سولر بیٹری خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو کیا آپ کو بھی لیتھیم خرید لینی چاہیے ہے یا واقعی سوڈیم بیٹری کا انتظار کرنا چاہیے ہے؟ اس کا جواب ہر شخص کے لیے ایک جیسا نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کے گھر میں روزانہ کئی گھنٹے بجلی کا مسئلہ رہتا ہے، آپ کو فوری طور پر رات کے وقت بیک اپ درکار ہے اور آپ مزید انتظار نہیں کر سکتے، تو پھر صرف سوڈیم بیٹری کے انتظار کی امید پر اپنی ضرورت کو مؤخر کرنا شاید درست فیصلہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت پاکستان میں لائف PO4 لیتھیم بیٹریاں ایک آزمودہ، قابل اعتماد اور وسیع پیمانے پر دستیاب ٹیکنالوجی ہے۔ لیکن اگر آپ نے ابھی تک بیٹری خریدنے کا فیصلہ نہیں کیا، آپ کا سولر منصوبہ چند ماہ آگے بھی جا سکتا ہے اور آپ نئی ٹیکنالوجی کا انتظار کرنے کے لیے تیار ہیں، تو پھر سوڈیم بیٹری کی پیش رفت پر نظر رکھنا یقیناً ایک سمجھداری کا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا کا رجحان واضح ہے۔ سوڈیم آئن بیٹری اب صرف ریسرچ پیپرز کا موضوع نہیں رہی، اس کی کمرشل پیداوار شروع ہو چکی ہے۔ چند ممالک میں اس کا عملی استعمال بھی ہو رہا ہے اور بڑی عالمی کمپنیاں اس پر اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری بھی کر رہی ہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو، معلوماتی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ حمید نقیبی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔